हेलो एंड वेरी वार्म वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं अनीका निसार और आज मैं आपके सामने हकाइक रखने जा रही हूं। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जो हमला हुआ वो किसने किया और क्यों कर किया जा सकता है। लेकिन इससे पहले कि मैं आपके सामने हकाइक रखूं, मेरी पहली जो दरखास्त आपसे ये है कि आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ बेल आइकॉन है उसको ज़रूर दबा दीजिए ताकि आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए जो ही मैं नई वीडियो अपलोड करूं। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज सिर्फ पाकिस्तान की नहीं बल्कि इसके अंदर चीन भी शेयर होल्डर है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पाकिस्तान के माशी हब कराची के अंदर मौजूद है और इसको पाकिस्तान की मईशत का एक अहम सतून समझा जाता है, एक ऐसा सिंबल जो पाकिस्तान की इकोनॉमी का सिंबल है। और कोई भी शख्स अगर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पे हमला करता है तो वो डायरेक्ट पाकिस्तान की मईशत और पाकिस्तान के इमेज को बर्बाद करता है। ऐसे में परसों 10:02 पर एक हमला होता है जहां 4 हमला आवर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पे अटैक करते हैं। अब ये हमला आवर सर से पांव तक असलहे से लेस हैं। इनके पास जदीद असलहा है। एक ऐसे ही आम चलता फिरता टेररिस्ट, उसके पास इतना जदीद असलहा नहीं होगा, लेकिन ये मशीन गन से लेस थे। इनके पास बेशुमार हैंड ग्रेनेड्स मौजूद थे और अजीब और अचंभे की बात यह है कि ये सिर्फ हमला करने नहीं आए थे। अमूमन ये होता है कि हमला आवर आता है, अटैक करता है और या तो खुदकुश बमबारी कर देता है, हमला कर देता है, या फिर वहीं मारा जाता है। लेकिन ये हमला आवर अपने साथ पानी और खाने पीने का सामान लेकर आए थे जिसके अंदर कुछ सूखे चने भी मौजूद थे। इसका मतलब ये है कि हमला आवरों का असल मकसद ये था कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जो अमूमन 6 से 8 हज़ार के करीब लोग होते हैं उनको निशाना बनाया जाए, उनको हॉस्टेज सिचुएशन में डाला जाए। जितना जानी नुकसान किया जा सकता है वो तो करें ही, लेकिन उसके साथ साथ माली नुकसान पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पे हमला करने के साथ वैसे ही अटैच्ड होगा। लेकिन एक बहुत अहम चीज़ जो ये हमला आवर एम कर रहे थे वो था पाकिस्तानियों के दिल में डर खौफ बिठाना, पाकिस्तानियों को ये कहना कि दहशतगर्दी का कला कमा अभी पाकिस्तान से नहीं हुआ और दुनिया में पाकिस्तान का एक टेररिस्ट से इन्फेस्टेड स्टेट के तौर पर इमेज पैदा करना। ये चारों के चारों हमला आवर 10:02 पर हमला करते हैं और 10:10 पर इन तमाम को जहन्नम वासिल कर दिया जाता है। यहाँ मैं दाद दूंगी और सराहूंगी हमारे वहाँ जो स्टॉक एक्सचेंज के गार्ड्स मौजूद थे, वहाँ जो सिंध पुलिस की रैपिड रिस्पांस टीम थी, सिंध रेंजर्स की रैपिड रिस्पांस टीम थी। इन तमाम को सराहे बगैर रहा नहीं जा सकता। इन्होंने इतनी क्विकली, इतनी स्विफ्टली और इतनी प्रोफेशनली इन तमाम चारों के चारों हमला आवरों को का खात्मा किया कि यकीनन ये दाद के मुस्तहिक है। अब आते हैं इस बात पे कि आखिर ये अटैक भारत के साथ किस तरह से जुड़ा हो सकता है। तो सबसे पहले ये देखते हैं ये किस ऑर्गेनाइजेशन ने किया। ये BLA ने किया, बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने, जिसके हवाले से बड़े वाज़े तौर पर कुछ शवाहिद और सबूत हमारी एजेंसीज के पास भी मौजूद हैं कि वो भारत के साथ कनेक्टेड हैं। इसके साथ ही बलोचिस्तान में पकड़ा जाने वाला नेवल ऑफिसर, भारत का नेवल ऑफिसर कुलभूषण यादव इस बात का चलता फिरता सबूत है कि भारत ने बलोचिस्तान के अंदर जितनी भी इंतहा पसंद और टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है उसको पनाह दी हुई है और उनकी सरपरस्ती कर रहा है। इसके अलावा ये BLA का हेड ऑफिस अफगानिस्तान में कंदहार में मौजूद है। ये याद रखिए कि अफगानिस्तान में भारत का एक बहुत गहरा असर व रसूख पाया जाता है और बहुत गहरा इन्फ्लुएंस पाया जाता है। तो जो भी ऑर्गेनाइजेशन अफगानिस्तान में मौजूद होगी वो भारत से ऑटोमेटिकली इन्फ्लुएंस होगी। इसके अलावा ये वही BLA है जिसने अगस्त 2018 को चीनी इंजीनियर्स पे बलूचिस्तान में हमला किया था। ये वही BLA है जिसने नवंबर 2018 को चाइनीज काउंसुलेट कराची पे हमला किया था और ये वही BLA है जिसने गवादर में एक लग्जरी होटल PC होटल पे हमला किया था मई 2019 में। अब सोचिए कि बलूचिस्तान की एक शरपसंद और टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, उसको चीनियों पे और बलूचिस्तान के अंदर ही हमले करके क्या मिलेगा? मिलेगा ये कि चीन
سی پیک بنا رہا ہے پاکستان کے ساتھ مل کر, اور یہ سی پیک جو ہے پاکستان کی اور الٹیمیٹلی بلوچستان کی بھلائی کا سبب بنے گا, اس لیے کیونکہ یہ راہداری جو ہے بلوچستان میں رہنے والوں کی زندگی تبدیل کر دے گا. اور یہ میں اس لیے بھی کہہ رہی ہوں کیونکہ میرے اپنے سسرال بھی بلوچستان سے تعلق رکھتے ہیں. بلوچستان لبریشن آرمی کسی طریقے سے بلوچستان کے لوگوں کا بھلا نہیں چاہتی ہے, اور وہ یہ نہیں چاہتی کہ بلوچستان کے لوگ ترقی کریں معاشی طور پر بھی, اور ساتھ ہی ساتھ سوشل لیونگ بھی ان کی بہتر ہو جائے. اسی لیے وہ ان کا جو ان کے وہاں بہتری کے مواقع ہیں ان کو ختم کرنا چاہتی ہے. یہ بلوچستان لبریشن آرمی کا پاکستان سٹاک ایکسچینج کے اوپر حملہ کرنے کا ایک ریزن یہ بھی تھا کہ چین پاکستان سٹاک ایکسچینج کے شیئرز ہولڈ کرتا ہے, اور شیئر ہولڈر ہونے کی حیثیت سے پاکستان سٹاک ایکسچینج کے اوپر حملہ کرنے کا انڈائریکٹ امپیکٹ چین کو بھی جائے گا. ایسی صورتحال میں میں بھارت سے اس کو بڑے واضح طور پر اس لیے بھی ریلیٹ کرتی ہوں کیونکہ ہم لوگوں نے بھارت کے بہت سارے لیڈران کے منہ سے ایسی بواسیر نکلتے ہوئے دیکھی ہے پاکستان کے خلاف, اور بالخصوص بلوچستان کو لے کر, کہ جس کو سنتے ہی صاف اندازہ ہو جاتا ہے کہ بھارت کے عزائم ہی ناپاک ہیں. سب سے پہلے ہم چلتے ہیں وہاں کے ہٹلر کی طرف, بھارت کے ہٹلر کی طرف, یعنی نریندر مودی کی طرف. نریندر مودی نے بلوچستان کے بارے میں کیا کہا, ذرا آپ خود ہی ملاحظہ کر لیں. گلگت کے لوگوں نے, پاک آکوپائیڈ کشمیر کے لوگوں نے, وہاں کے ناگرکوں نے, جس دھرتی کو میں نے دیکھا نہیں ہے, جن لوگوں کو وشے میں میری کبھی ملاقات نہیں ہوئی ہے, لیکن ایسے دور سدور بیٹھے ہوئے لوگ ہندوستان کے ایک پردھان منتری کو ابھینندن کرتے ہیں. اب یہ تو نریندر مودی یعنی اس ساؤتھ ایشیا کے ہٹلر کی بات تھی. اب ذرا چلتے ہیں اجیت دووال کی طرف. اجیت دووال بھی چھوٹا شیطان ہے, یہ کرونی ہے نریندر مودی کا, نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہے, تھوڑے کھسکی ہوئی شخصیت بھی ہے یقیناً. یہ اوفینسو ڈیفنس کی بات کرتی ہے. اس کی سوچ کو دووال ڈاکٹرائن کے نام سے بھی جانا جاتا ہے, اور یہ دووال ڈاکٹرائن ہے کیا, وہ ذرا دووال کی ہی زبانی سن لیجیے. We start working on the vulnerabilities of Pakistan. It can be economic, it can be internal security, it can be political, it can be their isolation internationally, it can be that this thing like that, of exposing their terrorist activities, or it can be anything. It can be defeating their policies in Afghanistan, making it difficult for them to manage internal political balance or internal security. Pakistan's vulnerability is many times higher than of India. You may lose Balochistan. اچھا, نہ صرف نریندر مودی یعنی ساؤتھ ایشیا کا ہٹلر, نہ صرف اجیت دووال نریندر مودی کا کرونی, بلکہ بھارت کا سابق آرمی چیف جنرل بکرم سنگھ بھی کچھ اسی طرح کی باتیں کرتا ہے, اور وہ یہ کہتا ہے صاف الفاظ میں کہ بلوچستان کے معاملات کو بھارت کو ایکسپلوئٹ کرنا چاہیے. اور بالکل اسی لیے چلتا پھرتا ثبوت کلبھوشن یادو کی صورت میں ہمارے پاس موجود ہے. اس نے بھی فرفر یہی تمام باتیں کہیں کہ بھارت کی انوالومنٹ اور ٹیررزم کے اندر جو ہاتھ ہے وہ بہت واضح ہے. ایک سابق نیوی کا آفیسر بھارت کا یہ بات کر رہا ہے, بلوچستان میں پکڑا گیا ہے, اقبال جرم کر چکا ہے, اور اقبال جرم تو بھارت کے بہت سارے لوگ کر چکے ہیں. یہ ایکس انڈین آرمی چیف جنرل بکرم سنگھ نے کیا کہا, ذرا وہ بھی دیکھ لیجئے. آپ نے دیکھا ہوگا پردھان منتری جی نے بات کی تھی بلوچستان کی. اگر ہم پاکستان کے اندر ان کی جو انسریکشنسٹ موومنٹس ہیں ان کے اندر تھوڑا بڑھاوا دیتے ہیں, تیل پھینکتے ہیں, تو ہمیں کیا روکتا ہے ہمیں کرنے کے لیے؟ ہمیں وہ کرنا چاہیے. تو جب ہم تیل پھینکیں گے اس کی انسریکشنسٹ موومنٹس کے اندر, تو ان کی جو ایک نظر ہے جو اس وقت باہر کی طرف ہے, اسے ہم نے گھما کے اندر انٹرنل ان کو اندر اپنی جو ملک کے حالات ہیں وہاں پہ کروانی ہے. اور یہ تبھی ہوگا جب ہم ان کا خون بہائیں گے تھرو ایسیمیٹرک مینس. دیٹ از واٹ از ریکوائرڈ ایز پارٹ آف دا اسٹریٹجی. تو یہ ان سب کی باتیں تو آپ نے سن لی. اس کے بعد ہمارے ذہن میں کوئی ایک سیکنڈ کا, ایک لمحے کا شک و شبہ بھی نہیں رہنا چاہیے کہ بھارت کسی طریقے سے ہمارا اچھا چاہتا ہے, بلکہ ہمیں یہ بڑا یقین ہو جانا چاہیے کہ بھارت ہمارا دشمن ہے, تھا اور رہے گا, اور کسی بھی ٹائم موقع ملا تو بلوچستان کو پاکستان سے الگ کرنے کی پوری تگ و دو بھی کرے گا, جو کہ وہ کر رہا ہے, ہاتھ پاؤں مار رہا ہے. لیکن ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز, ہماری آرمی, ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز اور ہماری عوام یعنی میں اور آپ بار بار بلوچستان کے حوالے سے اور تمام معاملوں کے حوالے سے بھارت کو ناکام بناتے آتے ہیں. اب ذرا اس دن کی طرف آ جاتے ہیں واپس, پاکستان سٹاک ایکسچینج کا حملہ جس دن ہوا. 10:02 پہ حملہ ہوتا ہے. 8:51 یعنی 8:51 پہ نیو ڈیلی ٹائمز میں ایک آرٹیکل پرنٹ ہوتا ہے جو بلوچ
फ्रीडम मूवमेंट के हवाले से बात करता है। अब ये फ्रीडम मूवमेंट क्या है, ये मैंने आपके सामने रख दिया है। ये भारत की फंडेड एक मूवमेंट है जो कि पाकिस्तान को एक बदअमन किस्म का मुल्क बनाने पर और साबित करने पर तुली हुई है। ये तमाम की तमाम चीज़ें आपके सामने हैं, ये तमाम हक़ाइक़ आपके सामने हैं, लेकिन ये भी याद रखिए कि भारत जिन ऑर्गेनाइजेशंस को इस्तेमाल कर रहा है वो ऑर्गेनाइजेशन पूरी दुनिया के अंदर टेररिस्ट डिक्लेयर की जा चुकी हैं। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने 2019 के अंदर इस BLA को स्पेशली डेजिग्नेटेड ग्लोबल टेररिस्ट में शामिल कर दिया। इस फहरिस्त में एग्जीक्यूटिव ऑर्डर 13224 के ज़रिए इसको शामिल किया गया। इसके अलावा BLA पाकिस्तान में भी और यूनाइटेड किंगडम के अंदर भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर हो चुकी है। अब मैं अपनी वीडियो का इख्तिताम इस बात पे करूँगी कि ज़रा अंदाज़ा करिए कि एक ऐसा मुल्क जो कि टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को सपोर्ट कर रहा है और ग्लोबली डिक्लेयर्ड टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन BLA को सपोर्ट कर रहा है, क्या वो मुल्क दहशतगर्द मुल्क नहीं है? इंडिया is clearly a terrorist country because it is supporting BLA, an organization that has globally been declared as a terrorist. इसी पॉइंट पे मैं अपनी वीडियो को इख्तिताम की तरफ लेकर जाऊंगी और एक बार फिर आपसे दरख्वास्त करूंगी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसके अलावा भारत के हवाले से, पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के हवाले से, कुछ सिक्योरिटी और स्ट्रैटेजी के मामलात पे और करंट अफेयर्स के मामलात पे मैं आपको आगाह करती रहूँगी। थैंक यू सो मच।